एक पानी दा चौहर है जिथ पानी जमा हो खड़ दे यार अरबी जुबान जिथ पानी दा तालाब होवे वो को अरबी से लेने खदीर ते ओ जड़ी जगह है वो जगह दा नाम है खुम सुभान अल्लाह वाह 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 सुभान अल्लाह मेरे खाले तुसा थक गए हो अच्छा जेड़े थक गए हो ते जरा होले होले सुभान अल्लाह को जा अच्छा हुन जेड़े नहीं थके हो ते किबला हावे साहब समय जरा ऊंची सुभान अल्लाह आछो अरबी जुबान इस पानी दे तालाब को हजरत खदीर जगह दा नाम है खुम जिमे तारे सरदार दा नाम दरखाना वाला दरखाना वाला तारे सरदार दा नाम है शफकत करके अल्लामा एजाज सर से डॉक्टर यासीन सर एक बोर्ड जरा वंडा जी मोटा दरखाना ना लिखवा के ला छोड़ो ताकि जिमे आज मैं भूल के घर लगा दिया कुबिया मुसाफिर ना बन जाए क्या गड्डू जी वारी मैं आप आवा तो मैं कुछ 4 किलोमीटर घमन के वापस ना आवना पोवे तारे सटाप दनाए दर खाना वाला उस जगह दनाए खुम पानी दा है तालाब उ को अदर खदीर मिलाया बनिए त लफ्ज बन दे खदीर खुम वाह वाह खदीर खुम 18 ज़ुलहिज्जा 10 हिजरी मेरे कमली वाले ने फरमाया बिलाल जरा नमाज दा ऐलान कर नमाज दा ऐलान होया मेरे कमली वाले महबूब ने पहले नमाज ज़ोर पढ़ी फिर मेरे कमली वाले महबूब फरमे मिंबर तैयार करो उन सहाबा सजे ते खबे रे दिन ई त जंगल च मिंबर के डू आवे लेकिन सहाबा दी मोहब्बत तामील च करा पीछे हटण वाली है उठानिया फलाणा को जमा कीता गए उना दा होया मिंबर तैयार ते मेरे कमली वाले उन मिंबर ते जेले कदम रखा होसी त ऊ मेरे कायनात हैरान थई होसी तम ब खुद सारे मलाइक हैं तहय्युर में हतूर दम बखुद सारे मलाइक हैं तहय्युर में है दूर मैं शेर स्पेशली नकीब महफिल सोने चेहरे वाले बुजुर्ग वास्ते पिया पढ़ता दम बखुद सारे मलाइक हैं तहय्युर में है दूर क्यों नाज़िशे अर्शे उला मिंबरे पालान पे है अल्लाह अकबर दम बखुद सारे मलाइक हैं अरे तहय्युर में है दूर के नाज़िशे अर्शे उला मिंबर पालान पे है रहमत सल्ले अला आज बड़ी शान पे है आज रहमान भी मायल किसी इंसान पे है आज रहमान भी मायल किसी इंसान पे है बस जो किया महजर असहाब में बाइज़्ने खुदा जो किया महजर असहाब में बाइज़्ने खुदा मेरा ईमान तो आका के उस ऐलान पे है तेरा ईमान तो आका के उस ऐलान पे है वो ऐलान केड़ा है जिसका मैं मौला हूँ उस शख्स का मौला है अली सुभान अल्लाह जिसका मैं मौला हूँ उस शख्स का मौला है अली उल्फते मौला तो अब फर्ज मुसलमान पे है उल्फते मौला तो अब फर्ज मुसलमान पे है और मदहते पंजतने पाक सईदी कर ले जिसका ईमान और यकीन हश्र के मैदान नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी जरा थोड़ी जी तवज्जो दरकार है आखिरी मेरे जुमले हो सर लेकिन मैं चाहना कि आखिरी जुमले ऐसे हो मैं कि अगले साल जली या तारीख आवे तो आपको मेरे जुमले याद करे हो वाह वाह आखिरी जुमले के मेरे कमली वाले महबूब ने ऐलान किया जेंदा मैं मौला हूं बस मैं इतना ही कलम चाया है ते हक के नियाज अदा की तहमी उन मेरे आखिरी लम्हात जी जुमलियों की कदर वो करे सी जेड़ा साहिब ज़ौक भी होसी साहिब इरफान भी होसी साहिब निस्बत भी होसी और साहिब मोहब्बत भी होसी ओ ऐलान सुभान अल्लाह वाह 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 सुभान अल्लाह क्या बात खुमते रसूल पाक ने मलकुल तो मौला दस दिता खुमते रसूल पाक ने मलकुल तो मौला खुमते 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 रसूल पाक ने मलकुल दरकार है मौला अली
जेकर नबी दी लोड़ है दरकार मौला अली, जेकर नबी दी लोड़ है दरकार ایک پاسے تے مکتا ایک پاسے، لیکن گر جوہری ہے تو انہیں موتیوں میں توڑ سارا قصیدہ ایک پاسے، لیکن مکتا جائیں لکھوائے تے جڑی حالت اچ لکھوایا گئے کوئی پتہ نہیں۔ سادا سیدی کون ہے زینب دے بابے حسنین دا بابا، کعبے دا گوہر، زہرا دا شوہر، نبی دا ویر، پیران دا پیر، اولیاء دی ولایت دا قاسم حوالے، لیکن جان کے میں حوالہ عرض کی تئی دی خاص وجہ ہے۔ سادا سیدی کون ہے زینب محبت میں اپنے اپے دی زینت، اپے دی زینت ہونے بیٹے کہ ابا بھی شیر خدا، ابا فاتح خیبر ہوئے، اگلی نال خیبر اڈامن والا ہوئے، اون دی زینت جڑی بیٹی ہو سی ہو کتنی جرتاں دی مالک ہو سی۔ میرے رسول نے نہ رکھے ایویں تے نہیں رکھا، اگر زین و ابن ای بی بی دی جرت دیکھنی اللہ واسطے کوفے دیاں بازارا دے مور دے خطبے سو، دمشق دے شام دیاں بازارا دے خطبے سو، جنہاں کو سن کے مخلوق روندی اے، اور اک نابینا بڑھڑا زمین تو خاک جا کے چم گئی ہے، رو کے حدیبا قربان تھی وا نبی دا گھرانا، تاریاں بزرگاں چھے بزرگ کوئی نہیں، تاریاں جواناں چھے جوان کوئی نہیں، تاریاں بچیاں جیاں کہنے بچے کوئی نہیں، تاریاں خواتین جیاں کہنے خواتین کوئی نہیں، ویر دے سجدے کو جائے خطبیاں نال رنگ لائے ہو زائے۔ ادب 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 پردہ، ادب دا دائرہ، ادب دی چادر انسان کو ایک مخصوص حد وچ رکھ دی،
آداب کو برقرار رکھ کے بیان کرنا یہ تلوار دی دھار تے چلن دے مترادف ہے. اور پتہ نہیں میں چال دے وچ کامیاب ہو سا یا نہیں، لیکن میں ادب نیاز اور واقعات حقائق اور آل رسول تے ہومن والے مصائب انہاں کو یکجا کر کے میں تلوار دی دھار تے چلنا چاہنا اگر تیری توجہ ہوے تا. او زینب جائیں خطبے دیکھ نانے دی دین کوئی رنگ لائے ویر دے سجدے دی معراج کوئی عیاں کیتا ہے اوندا بے مثال خطبے جڑی تاریخ نہیں بھلا سکدی. او زینب جڑی نہ ہی واقف نہ ہی واقف پہ کیا گلیاں دی کیویں وچ بازار دے آ گئی او شمر مزاج ریایا دی میری سین سمجھ منشا گئی اسلام دی جا توہین نٹھی میری سین جلال جا گئی بولی ملکہ پیو دے لہجے وچ بازار دی بدل فضا. نہ ہی واقف پہ کیا گلیاں دی گلیاں دی کیویں وچ بازار دے آ گئی میرا یہ موضوع نہیں، لیکن حق ارادت ادا پیا کرے نا انہاں دا ذکر بازار دے نال کرنا بھی کوئی قیامت تو گھڑ دا نہیں با پردہ ہی صحیح بازار دے وچوں گزر نہیں قیامت تو گھٹ ای واسطے میں با پردہ روپیا کرے نا نہ ہی واقف پیکیاں گلیاں دی تکھیرے وچ بازار دے آ گئی او شمر مزاج ریایا دی میری سین سمجھ منشا گئی اسلام دی جان توہین نٹھی میری سین جلال جا گئی بولی ملکہ پیو دے لہجے وچ بازار دی بدل فضا. سارا سیدی کون ہے زینب دے بابے دے سوا سادے کتے اروار تے بس پار ہے مولا علی سادے کتے اروار تے بس پار ہے مولا علی اللہ دے محبوب دا دلدار ہے مولا علی مردان را ہے عشق دا سردار ہے مولا علی. اللہ اپنی بارگاہ چ حاضری قبول کرے، سلامت رہو، آباد رہو، شاد رہو. جگراتا بھی ہے، سفر بھی ہے، ٹائم بھی سٹیج سے کافی دیر نال مل ہے، لیکن تھوڑی محبت ہے کہ اتنی دیر تک میں بول گیا. اللہ قبول کرے، آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.